अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, कराची में सानिया गुल प्लाजा का एक अफसोसनाक सानहा जो है वो पेश आया है और हमने देखा कि इस हवाले से पहले भी सिंध हुकूमत हो या जो मुतल्लिका अदारे हों उन पर तनकीद की जा रही थी, और अब भी इस वाक़े के बाद जो अपोजिशन रहनुमा हैं वो सिंध हुकूमत को निशाना भी बना रहे हैं। हमने देखा कि अब जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उस हवाले से तो कहा जा रहा है कि तकरीबन 20 के करीब जो डेड बॉडीज़ हैं वो निकाल ली गई हैं, जबकि ये अब कहा जा रहा है कि 65 के करीब जो लोग हैं वो अभी भी मिसिंग हैं, जिनकी तलाश जारी है। और ये भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि क्योंकि आग अभी भी कुछ हिस्सों में मौजूद है तो शायद इस जो पूरी बिल्डिंग है उसको गिराना पड़े। अब जैसे मैंने कहा कि सिंध हुकूमत के ऊपर तनकीद की जा रही है, तो इसी के साथ साथ आज वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जो तफसीलात थी वो भी सामने रखी, और साथ ही साथ सिंध हुकूमत की जानिब से तहकीकात का भी कहा गया है। और साथ ही साथ मुराद अली शाह साहब ने यह भी कहा कि गुल प्लाजा सान्हे पर सियासत नहीं करनी चाहिए। मुर्तज़ा वहाब ने भी कहा कि जो हक़ाइक़ हैं वो सामने आ जाएंगे तहकीकात के बाद कि ज़िम्मेदार कौन था या ये वाक़या किस तरह पेश आया। हमने देखा कि आज सिंध असम्बली के अंदर भी अपोजिशन की जानिब से एहतजाज किया गया, जो अपोजिशन रहनुमा थे, और साथ ही साथ सेनेट के अंदर भी जो अपोजिशन अराकीन हैं, जो इत्तेहादी अराकीन हैं, उन्होंने इस मामले पर बात की। और ये भी कहा गया कि कराची के अंदर तसलसल के साथ ये वाक़यात जो हैं वो पेश आ रहे हैं। बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स तो बनते हैं, लेकिन जो सेफ्टी के हवाले से इक़दामात हैं उनको नहीं देखा जाता। अब जो तनकीद हो रही है या जो सवालात उठ रहे हैं या जो अपोजिशन अराकीन मुतालबा कर रहे हैं, इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। तर्जमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद साहिबा और रहनुमा MQM ताहा अहमद खान साहब हमारे मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। सादिया साहिबा, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। ताहा साहब, आपका भी शुक्रिया। सादिया साहिबा, आपसे शुरू करेंगे। अब कल से इस अफसोसनाक वाक़े के बाद जो तफसीलात हैं, जो बयानात हैं, यकीनन वो आपकी नज़र से भी गुजरे होंगे। अब तहकीकात का तो सिंध हुकूमत कह रही है, लेकिन जो सवालात अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से बुनियादी सवाल उठाए जा रहे हैं कि ये वाक़या कैसे पेश आया, या फायर ब्रिगेड जो है वो 20 तकरीबन 2 घंटे लेट पहुंची, ये इस तरह के बयानात में किस हद तक सदाकत है आपके नज़दीक? थैंक यू वेरी मच। एक अफसोसनाक वाक़या है कराची की तारीख में। मेरे ख्याल से ये दूसरा बड़ा वाक़या है जिसमें इतनी बड़ी आग लगी। एक सानिया बल्दिया टाउन फैक्ट्री हुआ था। उसमें तो बहुत सारी जानें चली गई थी, और उसके बाद इतनी बड़ी कराची में आतिशज़दगी जो है वो गुल प्लाजा में जी। हुई है। देखिए नादिर, लोग बातें तो बहुत कर रहे हैं, मुझे समझ नहीं आता। हर मतलब ये शायद हमने आसान रास्ता बना लिया है टू स्केप कि जी तहकीकात से पहले इल्ज़ामात लगाए जाएं। देखें, जो लोग जी। ये कह रहे हैं कि फायर ब्रिगेड या फायर फाइटर्स या रेस्क्यू का अमला 2 घंटे देर से पहुंचा, ये वो बिल्कुल गलत बयानी कर रहे हैं। 10 बजकर अच्छा। 25 या 26 मिनट पे मार्केट से फोन गया है, और वो भी एक 15 साल के हम्म। बच्चे का फोन गया है, किसी जिम्मेदार का नहीं। और हम्म। उसने कहा है कि जी गुल प्लाजा में आग लग गई है। उसके बाद जाहिर सी बात है उस वक्त जो भी फायर ऑफिसर होगा उसको अंदाजा नहीं होगा कि ये कितनी बड़ी आग है। ठीक है। वो वहां पहुंचे हैं, और उन्होंने हम्म। जब देखा है उन्होंने आगे इत्तिला दी है। जाहिर सी बात है कराची बहुत बड़ा शहर है। दूसरे हम्म। फायर स्टेशन से, रेस्क्यू 1112 से कुछ देर लगी होगी गाड़ियां आने में, लेकिन 2 गाड़ियां 7 से 8 मिनट में मार्केट पहुंच गई। लेकिन जो आग ठीक है। की शिद्दत थी, 1 मिनट, जो आग की शिद्दत थी वो जी। बहुत ज्यादा थी और बहुत तेजी से, क्योंकि उस हाँ। मार्केट में प्लास्टिक, दुनिया जहाँ की हर चीज मैसर होती थी, वो जलना शुरू हो गया। पानी के हम्म। जो कह रहे हैं कि वो हुई है, टैंकर्स पानी के देर से पहुंचे। हाँ जी, वो बिल्कुल ट्रैफिक में फंसे हैं।
اور اس روڈ پہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے گرین لائن منصوبے کی وجہ سے، اس کی وجہ سے اچھا رکاوٹ آئی ہے، ٹریفک جیم تھا، بہت بڑا ٹھیک ہجوم ہے وہاں جمع تھا، اس کی وجہ سے پانی پہنچنے میں تاخیر ہوئی۔ لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ جی فائر بریگیڈ اور ریسکیو 1112 نے دیر سے رسپانس کیا ہے، اس بات کو میں نہیں وہ کر سکتی۔ ہوں ٹھیک ہے، لیکن طاہر صاحب اب اس سانحے کے بعد جیسے پہلے بھی ہم نے کراچی کے اندر اگر واقعات پیش آئے ہیں تو اس پر سندھ حکومت کے اوپر تنقید دیکھی ہے آپ کی طرف سے، جماعت اسلامی کی طرف سے، دیگر اپوزیشن رہنماؤں کی طرف سے۔ اب یہ جو سانحہ ہے اس پر دیکھا جائے تو سی ایم صاحب خود وہاں پر پہنچے تھے، میئر پہنچے تھے، پھر آج بھی سی ایم صاحب نے کہا ہے کہ اس سانحے پر جو ہے کم سے کم سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی مشکل وقت ہے، اور جیسے سعدیہ صاحبہ نے بھی کہا کہ فائر فائٹرز، فائر بریگیڈ وہاں پر ٹائم پہ پہنچے تھے، اور جو تنقید ہو رہی ہے وہ جائز نہیں ہے، اور کم سے کم اس وقت سیاست نہیں ہونی چاہیے؟ نادر صاحب، بالکل میں آپ کی بات سے، سعدیہ صاحبہ کی بات سے اور وزیر اعلیٰ صاحب کی بات سے اگری کرتا ہوں کہ اس ایشو پہ جی سیاست نہیں ہونی چاہیے، بلکہ میں ایک سٹیپ آگے جا کے بات کرتا ہوں کہ اس ایشو پہ سیاست کرنے والوں پہ ہم لعنت بھیجتے ہیں۔ یہ ایشو، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ہے کیا۔ ہم نہیں کہہ رہے کہ حکومت نے جان بوجھ کے یہ والا کام کیا ہے، ٹھیک ہے لیکن حکومت کی نیگلیجنس، حکومت کی انپریپیئرڈنس، اور اگر کہنے دیں اس کو آپ کے کرمنل نیگلیجنس، تو وہ بات غلط نہیں ہوگی۔ یہ بات ایم کیو ایم نہیں کہہ رہی کہ وہاں پہ پہلی فائر بریگیڈ کتنے بجے پہنچی ہے۔ آج جن کے ساتھ بیٹھ کے وزیر اعلیٰ صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، ان کی پریس ریلیز اٹھائیں، ان کا ویڈیو میسج اٹھائیں۔ جو صدر ہے گل پلازا مارکیٹ کا، وہ یہ کہتا ہے کہ پہلی ٹھیک ہے فائر بریگیڈ جو آئی ہے وہ 1.5 گھنٹے تاخیر سے آئی ہے۔ اچھا، میں خود وہاں موجود تھا صبح 6 بجے تک۔ اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی وہاں موجود تھا، ہمارے قومی اسمبلی کے ممبر ڈاکٹر ارشد وورا وہاں موجود تھے، گورنر سندھ وہاں موجود تھے۔ اس وقت تک حکومت کا کوئی نمائندہ وہاں پہ موجود نہیں تھا۔ جو بیچارے فائر بریگیڈ والے وہاں پہنچے ہیں، وہ بھی نہ پراپرلی اکوپڈ تھے، نہ ان کے پاس کوئی سیکیورٹی گیج تھا، ان کے پاس پہننے کو وہ ماسک بھی نہیں تھے جس کو پہن کے آگ بجھائی جاتی ہے۔ انہوں نے اپنی ہمت حوصلے سے جو کر سکتے تھے کیا۔ آپ مجھے بتائیں، ٹرن اراؤنڈ ٹائم ہوتا ہے بڑے شہروں میں آگ لگنے کے بعد وہاں پہنچنے کا، اس کے بعد جو لوگ فائر فائٹنگ کرتے ہیں ان ٹھیک کے لیے پراپر اکوپمنٹ ہوتا ہے کہ اگر وہ اپنی جان کو خطرے میں ڈال کے کہیں پہ جا رہے ہیں تو وہ ان کے لیے کوئی سیفٹی گیجٹ ہے کیا، ان کے پاس کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کو پہن کے وہ یہ والا کام کریں۔ نہ کوئی سیفٹی گیجٹ تھا، نہ وہاں کوئی لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے حساب سے جن چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے آگ بجھانے کے لیے وہ وہاں پہ موجود تھیں۔ 3 دن سے یہ والی چیز چل رہی ہے اور آگ نہیں بجھ پا رہی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اس کی مینجمنٹ بہتر ہوتی تو یہ واقعہ اتنے بڑے سانحے میں کنورٹ نہ ہوتا۔ یہ پاکستان کا شہر ہے، شہر کراچی، اور یہ پورے پاکستان میں سب سے زیادہ ٹیکس دینے والے لوگوں کا شہر ہے۔ وہاں کروڑوں روپے کا مال موجود تھا۔ جن تاجروں کا جانی نقصان ہوا ہے وہ تو شاید کمپنسیٹ ہو جائے، حکومت کر دے گی اس کو کمپنسیٹ، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ جن کی مالی نقصان کمپنسیٹ ہو جائے گا، لیکن جن کی جانیں چلی گئیں ان میں سے کئی لوگ تو اپنے گھر کے واحد وہ کفیل نہیں تھے۔ جانی نقصان کی تو کوئی قیمت نہیں ہے، اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے۔ بلدیہ ٹاؤن میں بھی ہوا ہے، ملینیم مال میں بھی ہوا ہے، عرشی شاپنگ سینٹر میں بھی ہوا ہے، اور متعدد بار ایسی چیزیں ہوئی ہیں۔ اب بتایا جا رہا ہے کہ وہاں دکانوں کو کنجسٹڈ کر دیا گیا تھا، تو ڈی سی کا آفس تو بالکل سامنے، حکومت کی ذمہ داری ہے اگر بالکل کوئی مجھے اپنی ہاں بلڈنگ میں غلط ایمیلگیشن اور آلٹریشن کر رہا ہے تو حکومت کو چاہیے کہ اس کو بالکل۔ روکے۔ ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ سعدیہ اپنے صاحبہ، گھر یہ سے جو باہر رکھیں، ابھی جو تو کے ڈی اے ڈیٹیلز والے، ایف سامنے ڈی آ سی اے رہی ہیں والے اور کہ سی ایم سی تقریباً والے پہنچ 18 کے جاتے ہیں۔ قریب یا 20 کے قریب جو لوگ ہیں ان کی ڈیڈ باڈیز نکال لی گئی ہیں، 65 ابھی بھی مسنگ ہے، کیا فگر یہی ہے یا آپ کے پاس کوئی انفارمیشن ہے کہ اس میں خدا نخواستہ اضافہ بھی ہو سکتا ہے؟ نہیں، دیکھیں، ظاہر سی بات ہے، اس میں اضافے کا تو ڈیفینیٹلی خدشہ ہے۔ 18 ڈیڈ باڈیز وہ ہیں جن کی شناخت کر لی گئی ہے، اور جو اوکے ہینڈ اوور کر دی گئی ہیں۔
باقی ڈی این اے کے لیے باڈیز ہیں جیسے کہ میئر مرتضی وہاب نے بھی بتایا ہے، اور ظاہر سی بات ہے یہ نمبر بڑھے گا کیونکہ 65 رپورٹڈلی لوگ مسنگ ہیں. لوگ جو تو اگر یہ 65 نکال دیے جائیں 18 میں سے تو پھر بھی 50 لوگ ابھی مسنگ ہیں، تو یہ نمبر بڑھے گا. اور لوگوں کا بالکل ٹھیک ہے کہ مالی نقصان تو کا مداوع ہو جائے گا، اس کا حکومت ازالہ بھی ہو جائے کرے گا. گی، ہو جائے گا اس کا ازالہ، ہم سب کر لیں گے. لیکن جن کے گھر جانی نقصان ہوا ہے ان کو جو ہے بالکل اس کا کوئی نعم البدل نہیں. لیکن میں پھر یہ بات کروں گی کہ جیسے ابھی طاہا بھائی ہیں میرے، انہوں نے کہا کہ جی 1.5 گھنٹے تک گاڑیاں نہیں پہنچی. جو میں نے پہلا میڈیا ٹاک کیا تھا اس ایشو پہ وہ کوئی 11:45 پر تھا، اور اس وقت میڈیا رپورٹ کر رہا تھا کہ وہاں 12 فائر بریگیڈ کی گاڑیاں ہیں. اگر 10 بجے بھی حادثہ ہوا ہے تو جی اگر 11:45 تو 1 گھنٹہ 45 منٹ، تو وہاں 12 گاڑیاں موجود تھیں. تو اس لیے بالکل ٹھیک ہے کہ جو فائر سیکیورٹی کا ڈپارٹمنٹ ہے، فائر بریگیڈ کا ڈپارٹمنٹ ہے، اس کو دنیا میں بہت جدید ٹیکنالوجیز آ گئی ہیں، ان کے لیے بہت سارے گیجٹ آ گئے فائر فائٹرز کے لیے. اس کو بہتر کرنے کی بالکل ضرورت ہے، اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اگر یہ کہا جائے کہ وہ اس شہر کو ہینڈل نہیں کر سکتے، ان کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، یہ بات میں نہیں مانتی. کیونکہ خود بتا ٹھیک ہے. رہے ہیں اس شہر میں چھوٹے بڑے پچھلے سال بھی حادثات ہوئے. گل پلازا میں 1 مہینے پہلے کچھ دکانوں میں آگ لگی جس کو اسی فائر بریگیڈ نے بجھایا، اور ان کو وارننگ دی گئی ہے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ اپنے سیکیورٹی کے انتظام کو، فائر سیکیورٹی کے سسٹم کو صحیح کریں، کیونکہ آپ کے پاس انٹری ایگزٹ ایمرجنسی موجود نہیں ہے. تو اچھا اب وزیر اعلیٰ صاحب نے ان تاجروں کے ساتھ ہی مل کر ایک کمیٹی بنائی ہے جس میں مرتضی وہاب اور ناصر حسین شاہ صاحب اس کا حصہ ہے، اور تاجر برادری اس کا حصہ ہے. جو کمپنسیشن لوگوں کو دینا ہے وہ اس کو وہی ڈیسائیڈ کیا جائے گا. گل پلازا کو ہم سب مل کر بنائیں گے. میں ایم کیو ایم سے بھی چاہوں گی کہ وہ اس میں حکومت کا ساتھ دے. جماعت اسلامی سے بھی یہی امید کروں گی، آپ کے چینل کے تھرو کہوں گی کہ اس میں ہمارا ساتھ دے، گل پلازا کو دوبارہ آباد کرے. جو لوگ اس معاملے میں جاں بحق ہو گئے ہیں ان کے لیے 10 ملین گورنمنٹ نے اعلان کیا. پیسوں سے کچھ نہیں ہوگا، وہ واپس نہیں آئیں گے، لیکن ان کی داد رسی کے بالکل. لیے گورنمنٹ نے کوشش کی ہے. اور تیسری بات یہ کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ جوڈیشل انکوائری ہو تو اس کے لیے بھی سندھ حکومت تیار ہے. تیار ہے. اچھا طاہر صاحب، اب پہلے تو سی ایم صاحب نے جو پریس کانفرنس کی، جو ان کا بیان تھا ابتدائی طور پر، اس سے ہم نے دیکھا کہ شاید اپوزیشن جو ہے وہ مطمئن نظر نہیں آئی. اب جیسے سعدیہ صاحبہ نے کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن، تو سندھ حکومت اس کے لیے بھی تیار ہے. تو آپ کا مطالبہ بھی جوڈیشل کمیشن ہی ہے؟ بالکل جی، ہمارا مطالبہ یہ جوڈیشل کمیشن ہے. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ یہ جو ریپیٹیٹیو ایپیسوڈز ہیں یہ نہیں ہونے چاہیے. آپ مجھے بتائیں پچھلی دفعہ اگر ایسے واقعات ہوئے تو کتنے لوگوں کو آپ نے ایسی عبرتناک سزا دی کہ جو اپنی ذمہ داری کو سمجھیں اور نبھائیں. جہاں تک رہی بات فائر بریگیڈ پہنچنے کی، تو یہ بات ہم نہیں کر رہے، وہاں کے دکاندار کر رہے ہیں. میں تو نام لے کے بتا رہا ہوں، اس ایسوسی ایشن کا صدر کر رہا ہے. اس کی ویڈیو انٹرنیٹ پہ موجود ہے کہ فائر بریگیڈ کتنی دیر میں آئی. اگر ٹریفک کی وجہ سے پھنسی تھی تو ٹریفک مینجمنٹ بھی حکومت سندھ کی ذمہ داری ہے. اس کے بعد میری بہن ہیں، یہ خود اس بات کا اعتراف بھی کر رہی ہیں کہ لیٹسٹ 17 سال سے آپ کے پاس ہے حکومت، اس کے باوجود آگ بھی لگ رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن لیٹسٹ اکوپمنٹ نہیں ہے، لیٹسٹ ٹیکنالوجی نہیں ہے. وہاں جو لوگ تھے ان کے پاس کٹرز نہیں تھے. میں تو وہاں کھڑا ہوا موجود تھا نا. میں وہاں پہ عینی شاہد کی حیثیت سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہاں ان کے پاس ریسکیو کا پراپر انتظام نہیں
نہیں تھا, وہ बेचारे अपनी कोशिश कर रहे थे. हमारा एक भाई बेचारा फायर फाइटर शहीद हुआ है, हम उसके लिए कंपनसेशन का भी मुतालबा करते हैं. मैं दोबारा कह रहा हूं कि हुकूमत की कोई नीयत नहीं होगी कि किसी को जलाना है या खुदा ना खास्ता किसी को नुकसान पहुंचाना ठीक है, है. लेकिन हाँ. नेग्लिजेंस है, बड़ी शिद्दत की नेग्लिजेंस है, बड़ी सीरियस नौयत की नेग्लिजेंस है. इसको हम ये वाली बात करके अवॉइड नहीं कर सकते कि आग तो लगती है. भाई आपने 17 साल से क्या किया फायर ब्रिगेड की अपग्रेडेशन का, रेस्क्यू के लिए आपने क्या किया? और ये तो एक मसला है, कुत्ते के काटने की वैक्सीन ना होने की वजह से इस साल में कितने लोग मरे, गटर के ढकने ना होने की वजह से कितने लोग मर रहे हैं, डंपर के नीचे आके कितने लोग मर रहे हैं, स्ट्रीट क्राइम से कितने लोग मर रहे हैं. हम हर रोज किसी न किसी इशू पर बैठ के बात करते हैं. दुनिया चांद पे जा रही है और आप हमारे सूबे के मसाइल देखें कि गटर का ढकना ना होने की वजह से कोई गटर में जाके मर जाता है, कुत्ते के काटने की वैक्सीन ना होने की वजह से लोग मर रहे हैं, आग लगने की वजह से लोग मर रहे हैं. हम मानते हैं कि हादसात होते हैं, लेकिन आपके पास कोई प्रिपेयर्डनेस तो होनी चाहिए. आपके पास तो उन फायर फाइटर्स के लिए ये प्रॉपर गैजेट्स नहीं थी. आज वो आपके मुलाजमीन है, उनकी पेंशन का क्या होता है, उनको रिस्क अलाउंस नहीं मिलता. वो तो हिम्मत हौसले से बेचारे हाँ. जाके कोशिश कर रहे थे. हम लेकिन वहां लेकिन खड़े साजिद थे साहबा, और अब ये जो ट्रायल एंड एरर बेसिस तास आप पे बात कर रेस्क्यू हो रहे रहा हैं था. कि ट्रायल वाकई एंड एरर अगर बेसिस पे उनका ये रेस्क्यू हो रहा नुकता था. कि 17 साल से आपकी हुकूमत है और ये लेटेस्ट जो इक्विपमेंट है वो अगर सिंध हुकूमत के पास नहीं है, तो आप नहीं समझती कि फिर इस एंड पे अगर हम कहें तो फिर सवाल जो है वो वाकई जायज़ है अपोजिशन की जानिब से कि इकदामात यहाँ जो ओवरऑल इस हवाले से अगर लेटेस्ट इक्विपमेंट के हवाले से बात करें तो वो कम से कम होना चाहिए. देखिए, मैंने ये बिल्कुल नहीं कहा कि उनके पास लेटेस्ट इक्विपमेंट नहीं है. मैंने कहा हर रोज हाँ. बेहतर से बेहतर टेक्नोलॉजी जो है वो आ फायर रहे हैं. सेफ्टी के हवाले से आ रही है. और हमें चाहिए कि जो मौजूदा सिस्टम है उसको मजीद अपग्रेड करें. अब ये कहना कि जी उनके पास तो कुछ है नहीं. देखिए, मैं सियासत करने के लिए तो बहुत सारी बातें कर सकती हूँ. केएमसी और जब इनके 3 मेयर इस शहर में गुजरे हैं, जिसमें फारूक सत्तार साहब, मुस्तफा कमाल साहब और आखिरी वसीम अख्तर साहब, इनके दौरों में जो सबसे ज्यादा भर्ती हुई है, अगर किसी शोबे में भट्टा बैठाया गया है उस शोबे का, तो वो सबसे पहले नंबर पे है वाटर बोर्ड और दूसरे नंबर पे है फायर ब्रिगेड का डिपार्टमेंट, जिसका भट्टा बैठाने में एमक्यूएम ने कोई कसर नहीं छोड़ी. बड़े फखर से कहते हैं कि जी जो 1300 मुलाजिम है वो हमने रखे. जो उस वक्त जो रिक्वायरमेंट नहीं थी, क्योंकि आसान था कि जी नौकरी दे दे फायर ब्रिगेड में, चाहे उसको काम आता है या नहीं आता. मैं नाम नहीं लेना चाहती. एमक्यूएम के हाँ, ठीक है. बहुत सारे एमक्यूएम के रहनुमाए जिनके बहन भाई के फायर ब्रिगेड में नौकरी कर रहे हैं. तो इस शहर का भट्टा बैठाने में इल्जाम नहीं है. अब मैं ये भी कहती हूँ कि जी. हम एज सिटीजन भी जिम्मेदार हैं शहर का हुलिया बिगाड़ने सही है. में, ठीक है. इस शहर के. लेकिन जिम्मेदारी सबकी है. और अब मैं बिल्कुल. एज स्पोक्स पर्सन सिंध गवर्नमेंट ये बात कर रही हूँ कि हम सबको मिलकर इस वक्त जो सान्या हुआ है गुल प्लाजा को, उससे बिल्कुल सबक सीखना चाहिए और उसकी बहाली के लिए मिलकर काम. नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं. प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद. सादिया साहिबा, यहाँ पर एक नुक्ता, आज जो सेनेट के अंदर इजलास हुआ, सेनेट के अंदर जो एक इजलास का मामला था, उसमें एक नुक्ता जो उठाया गया वो ये उठाया गया कि कराची के अंदर ये कोई पहला वाक़या नहीं है, ये तसलसल के साथ वाक़यात हो रहे हैं. तो आपके नज़दीक जो शॉपिंग मॉल्स बनते हैं, क्या उनको देखा नहीं जाता, सेफ्टी मेजर्स लिए गए हैं या नहीं? और दूसरा, आज तक जितने वाक़यात पेश आए हैं, अफसोसनाक वाक़यात, आपके नज़दीक इंतज़ामिया ने क्या सीखा है और क्या बेहतरी आई है? नहीं, देखिए, इंतजामिया बिल्कुल बेहतरी की कोशिश करती है. अब जैसे मिसाल दी जाती है, देखिए आरजे मॉल, उसकी इजाजत सिंध गवर्नमेंट ने नहीं दी, वो कंटोनमेंट के अंडर आता है. कराची की डिफरेंट जो है एंटिटीज है, फेडरल गवर्नमेंट के भी कुछ इदारे हैं, कंटोनमेंट्स हैं. अब वहां जो इजाजत दी, चले जी सिंध गवर्नमेंट का तो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी बहुत खराब है, लेकिन वो तो कंटोनमेंट ने इजाजत दी थी
تو وہ اب یا ایکسپورٹ پروموشن پروسیسنگ زون میں کراچی میں آگ لگتی ہے تو وہ سندھ حکومت کی وجہ سے نہیں لگتی، یا وہاں کی جو چیزیں چیک ہونی ہے وہ سندھ حکومت نہیں کرتی، وہ فیڈرل گورنمنٹ کی ٹھیک ہے، رسپانسبلٹی ہے. گورنمنٹ لیکن جو پروونشل گورنمنٹ ہے اس وہ ایک رپورٹ آئی ہوئی ہے تاجروں کے ساتھ آج وہ شیئر کی گئی ہے، جن عمارتوں میں فائر سیکیورٹی کا نظام نہیں ہے یا سیف ایگزٹس نہیں ہے، وہ ان کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہے. جو آڈٹ ہوا تھا 2024 میں، وہ آڈٹ کرایا گیا دسمبر میں، وہ شیئر کی گئی ہے اور ان سے کہا ہے کہ جو حکومت کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے وہ ہم کریں گے، لیکن جو آپ پرائیویٹ مالکان نے ذمہ داری پوری کرنی ہے، مارکیٹ ایسوسی ایشن نے جو ذمہ داری پوری کرنی ہے آپ وہ پوری کریں گے، اور وہ انہوں نے ایگری بھی کیا ہے. چلیں ٹھیک ہے. طاہر صاحب لاسٹ سر کومنٹ کے اب جیسے میں نے پہلے کہا کہ سی ایم صاحب موجود تھے، میئر بھی موجود تھے. ایک تو یہ کہا جا رہا ہے کہ 20 گھنٹوں کے بعد جو ہے وہ میئر کراچی پہنچے تھے، سانے والے جگہ پر پہنچے تھے. لیکن اب جو ساجد صاحبہ بات کر رہی ہیں وہ تو سندھ حکومت تو ولنگ ہے یا ایگری کر رہی ہے کہ ٹھیک ہے اگر آپ کا مطالبہ ہے جوڈیشل کمیشن کا، لیکن یہ بھی ہے کہ کراچی کے اندر اگر انتظامیہ کی بات کی جائے تو آج پیپلز پارٹی اس کو دیکھ رہی ہے، تو پہلے ایم کیو ایم بھی دیکھتی رہی ہے. تو اگر سارا ملبہ پیپلز پارٹی کے اوپر ڈالا جائے تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ درست ہوگا؟ نادر صاحب میں دوبارہ اپنی بات ریپیٹ کروں گا کہ اس ایشو پہ سیاست کرنے والے پہ ہم لعنت بھیجتے ہاں ٹھیک ہیں. ہے. ہمارا کہنا یہ ہے، میں اتنی بڑی بات کہتا ہوں آپ کے شو میں، کہ اگر ایم کیو ایم والے رہنماؤں کو، جیسے انہوں نے کہا ہے نا کہ بہن بھائی ہیں اور لوگ ہیں فائر بریگیڈ میں جن کی وجہ سے محکمہ بیٹھ گیا ہے، تو میرے شہر کے لوگوں سے اوپر نہیں ہے، میرے ووٹر سے اوپر نہیں ہے، اس کی لسٹ جاری کریں اور ان نااہل لوگوں کو نکالیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اس صوبے میں جو برائی ہے وہ کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم کی وجہ سے. وہ بھائی 17 سال سے تو آپ حکومت میں ہیں، آپ نکالیں نا ان لوگوں کو. آپ ان کو رکھ کے کیوں بیٹھے ہوئے؟ آپ کون سا ایم کیو ایم کو اتنا سپورٹ کر رہے ہیں کہ آپ ان لوگوں کو رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ کے صوبے میں ایک پیرالل سسٹم چل رہا ہے جس کو پورا پاکستان جانتا ہے. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو آپ نے ٹھیکے پہ دیا ہوا ہے. ہر مہینے وہاں سے ٹھیکیداروں سے آپ لوگ پیسے لیتے ہیں. کتے کے کانٹے کی ویکسین نہیں ہے، وہ بھی کیا ہماری ذمہ داری ہے؟ اگر یہاں گٹر میں گرنے سے جو بچے مر رہے ہیں وہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. رشوت کا بازار گرم ہے. ہر ایشو پہ آپ اٹھا کے دیکھیں، یہ کہتی ہیں ہر چیز پرفیکٹ ہے. فائر بریگیڈ بھی ٹائم پہ پہنچی، بلڈنگ بھی صحیح ہے، ایڈمنسٹریشن بھی صحیح ہے، اکوپمنٹ بھی صحیح ہے. پھر یہ لوگ کیسے مر گئے بھائی؟ یہ بلڈنگ بنانے سے لے کے اپروو کرنے سے لے کے اس کو ریگولیٹ کرنا تک سندھ حکومت کی ذمہ داری ہے. وہ ڈی سی کا جو دفتر بھائی نہ سامنے یہ ہے، بلڈنگ بنانے کی کیا کر رہے ہیں وہاں اجازت پہ؟ نہیں. میری بات مکمل نادر ہونے دیں بہن، میری بات مکمل ہونے دیں، جی میری بات مکمل ہونے دیں. وہ جو ڈی سی باہر بیٹھا ہے جی وہ طاہر نہیں دیکھ رہا سر کہ اگر ٹائم یہاں پہ مختصر ہوگا فائر کا مسئلہ ہے یا بلڈنگ ایسی ہے یا دکانوں کی صورتحال ہے تو بھائی ٹھیک ہے. سیل کرو. 5 لاکھ روپے سے 5,000 روپے تک کے لیے تو سب کچھ سیل کر دیتے ہیں. جہاں سے پیسہ نہ آ رہا ٹھیک ہو ہے وہاں سندھ حکومت کا انٹرسٹ زیرو ہے. ٹھیک ہے. طاہر صاحب آپ کا سر پوائنٹ آ گیا. وہ تو ساجد صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ کچھ علاقے جو ہیں وہ تو کینٹ میں بھی آتے ہیں اور باقی بھی ادارے دیکھتے ہیں. ساجد صاحب آپ کچھ کہہ رہی تھی جلدی، اگر میں ایک بات 1 منٹ میں بات ختم کروں گی. نہ گل پلازا بنانے کی پاکستان پیپلز پارٹی کے کسی میئر نے نہ حکومت نے اجازت دی. 95 میں گل پلازا آج اس کو ریگولیٹ کرنا تو آپ کی اس کے ذمہ داری ہے. آپ کا ڈی سی بیٹھا ہوا ہے، آپ کا میئر 2003 بیٹھا ہے. میں اس اس کو کو طاہر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں ساجد ریگولیٹ صاحبہ کہ دیکھنا تو ریگولیٹ تو کر سکتے ہیں. 2003 گھنٹے بعد آپ جی کا چلے ساجد صاحبہ 23 مختصر. کیا گیا. 23 گھنٹے جی بعد جی آپ کا ساجد میئر صاحبہ پہنچا جلدی ہے. اگر وزیر مختصر کائنڈلی بلدیات کریں. آپ کا ہے، دیکھیں وزیر 23 اعلیٰ آپ کا ہے. گھنٹے بعد آیا میئر کراچی میں موجود نہیں تھا. میں پھر کتنے کہاں ثانیات ہیں تھا؟ کہ اسلام گنواؤں آباد سے میں 1.5 گھنٹے کی فلائٹ ہے، پرائیویٹ کتنے جیٹ میں آ طاہر جاتا. صاحب ساجد صاحبہ کو وہاں کمپلیٹ کیوں نہ کرنے آ دیں. جاتا؟ کہ میں کتنے ثانیات ہیں کہ پھر میں گنتی کراؤں اس شہر میں ہوئے ہیں اور ایم کیو ایم اس کی کچھ ذمہ بھی دار کہتے ہیں، رہی ہے اس اور سے آپ بری کے الذمہ نہیں ہو وزیر سکتے. کتنے دیروں میں اس سے آپ پہنچے. لوگ بری پھر یہ الذمہ نہیں ہو بات نہ سکتے کریں. میری بہن. مان چلے لیں یہ چلے نیگلیجنس ہے. چلے بیٹھ طاہر کے صاحب چل طاہر رہی صاحب تھی. چلے ٹھیک ہے ساجد صاحبہ آپ کا، طاہر صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین گفتگو آپ نے سنی. اب اس حوالے سے سندھ حکومت نے یہ واضح کیا ہے کہ اگر اپوزیشن چاہتی ہے کہ معاملے کی جوڈیشل کمیشن یا جوڈیشل کمیشن جو وہ قائم کر کے تحقیقات کروائی جائے تو سندھ حکومت اس لیے بھی تیار ہے. یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد ایک اہم ایشو پر گفتگو کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین ایک اور اہم معاملہ ہے جو کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارتی وزیر اعظم اور پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کو غزہ
जो बोर्ड ऑफ पीस है उसमें शमूलियत के हवाले से दावत दी है, जिसकी वज़ारत ख़ारजा ने तस्दीक भी की है। इस मामले पर हम गुफ्तगू करेंगे। एजाज़ अहमद चौधरी साहब साबिक सफ़ीर हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया एजाज़ साहब वक्त निकालने का। सर एक अहम जो डेवलपमेंट है वो पहले भी कुछ जो पेशरफ्त हैं वो आती रहीं, अब ये ख़बर के बोर्ड ऑफ पीस में जो है वो शमूलियत की दावत दी गई है पाकिस्तान को, ये किस हद तक आप समझते हैं कि एक बड़ी डेवलपमेंट होगी और पाकिस्तान का रिस्पांस या पाकिस्तान का जवाब जो है वो आप क्या तवक्को रखते हैं कि क्या होगा? ये देखिए अहम है और ठीक है, बोर्ड ऑफ पीस की कंपोजिशन के बारे में बहुत सारे लोगों की मुख्तलिफ राय है, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान को इसके अंदर होना चाहिए। और मैं तवक्को करता हूँ कि सरकार पाकिस्तान इसको मुस्बत जवाब देगी। मैं आपको वजह बताता हूँ। देखिए पाकिस्तान ने हमेशा से 1947 से फ़लस्तीन का साथ दिया है और किसी को ये शक नहीं है कि पाकिस्तान फ़लस्तीनियों के हकूक़ के बारे में आवाज़ नहीं उठाएगा। तो अगर पाकिस्तान उस बोर्ड में शामिल होता है तो वो एक फ़लस्तीनियों की आवाज़ बनकर शामिल होगा और अंदर बैठ के वो फ़लस्तीनियों के हकूक़ की हिफाजत के लिए आवाज़ उठाएगा। और अगर साथ में तुर्की, मिस्र और 2-4 और मुल्क भी हो गए तो आवाज़ में क़ुव्वत आएगी। बिलफ़र्ज़ पाकिस्तान नहीं जाता है उसमें और बाहर बैठ जाता है तो फिर पाकिस्तान की आवाज़ में क्या वज़न रहेगा। तो इस वजह से मैं समझता हूँ कि जिस तरह पाकिस्तान ने पहले गज़ा पीस प्लान के लिए शिरकत की, उसमें अपना हिस्सा डाला और वो जो जंग 2 साल से चल रही थी उसको रुकवाने में मदद की, तो आज भी मेरे ख्याल में पाकिस्तान वो मुस्बत किरदार अपना फ़लस्तीनियों के हकूक़ के लिए अदा करता रहेगा, उसको करते रहना चाहिए, अदा करना चाहिए। लेकिन एजाज साहब ये आप समझते हैं कि फिर जो ISF के हवाले से फैसला है वो भी अभी भी मुलाकातें होनी है, इजलास होने हैं, तो आप समझते हैं कि उसमें भी फिर पाकिस्तान का रोल होना चाहिए, जिसकी ख्वाहिश खुद पाकिस्तान ने जाहिर भी की है कि ये बड़े ऑनर की बात होगी पाकिस्तान के लिए ISF का हिस्सा बनना? देखिए उसमें कुछ सवालात ऐसे हैं जिनकी वजाहत ज़रूरी है और मेरे ख्याल में हमारे मुल्क की क़यादत ने वो सवाल उठाए हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि ISF जो है वो हमास से एक तरफ लड़े और दूसरी तरफ वो इजरायली डिफेंस फोर्सेस से लड़े, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। वो तो वहाँ अमन कायम रखने के लिए। तो चुनांचे एक तरफ तो हमास जो है वो डिसआर्म हो और दूसरी तरफ इजरायली डिफेंस फोर्सेस एक कमिटमेंट करें और वापस चले जाएं गजा से मुकम्मल तौर पर, फिर तो ISF का रोल मुझे समझ आता है। लेकिन पाकिस्तान के ट्रूप्स कभी भी ऐसी पोजीशन में नहीं आना चाहेंगे जिस पे वो फ़लस्तीनियों से लड़ते पाए जाएं। इसलिए मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान ने जो सवालात उठाए हैं उनके अभी जवाबात चाहिए। मेरे ख्याल में सिर्फ पाकिस्तान नहीं, बाकी सब ये सवाल उठा रहे हैं और जब तक उसकी वजाहत नहीं हो जाती है पाकिस्तान जो है ना वो उस वक्त तक शामिल नहीं होगा। मेरे ख्याल में इसके ऊपर भी थोड़ा सा वक्त है और बोर्ड ऑफ पीस में बैठकर भी पाकिस्तान उन सवालों के जवाब पहले मांगेगा और फिर उसके बाद उसमें शरीक होगा। ये मेरा अपना ज़ाती मशवरा या राय होगी। ठीक, हाँ, लेकिन एजाज साहब ये जो हाल ही में हमने देखा जैसे पाकिस्तान के अमेरिका के साथ ताल्लुकात बहुत बेहतर हुए हैं, मजबूत हुए हैं, लेकिन हाल ही में जो इमिग्रेंट वीज़ा प्रोसेस मुअत्तल हुआ है उसमें पाकिस्तान का नाम भी शामिल है, तो इस पर भी एक तनकीद हो रही है। तो आप समझते हैं कि इसको पाकिस्तान को टेकअप करना चाहिए या आप इंटरनली समझते हैं कि इस पर कोई पेशरफ्त हो रही है, बातचीत हो रही है? नहीं, बिल्कुल टेकअप करना चाहिए और मैंने जहाँ तक हमारे वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान की बात सुनी है, उन्होंने पहले से उनके साथ राब्ता कायम किया हुआ है, क्योंकि अब जब इतने अच्छे हालात हैं तो ऐसे में पाकिस्तान को उस 75 मुल्कों की फहरिस्त में नहीं होना चाहिए। मैंने जब थोड़ा सा कुरीदा तो मुझे पता चला कि वो शायद इस तरीके से है कि जो ममालिक जिनके लोग वहाँ पे ज़्यादातर वेलफेयर के ऊपर हैं या किसी वजह से सरकार पर बोझ हैं, तो वो उनकी फहरिस्त में पाकिस्तान भी आ गया है। वैसे मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान तो वहाँ पे बड़े खुशहाल लोग भी हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, IT एक्सपर्ट्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी पोजीशंस पे हैं पाकिस्तानी। इस वजह से पाकिस्तान को ये करना चाहिए, उनके साथ टेकअप और उनको कहना चाहिए कि देखिए हम तो जो है इस माशरे में, अमरीकी माशरे में इतनी कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, इस वजह से पाकिस्तान को इस फहरिस्त में नहीं होना चाहिए और मुझे उम्मीद है कि सरकार पाकिस्तान नहीं होना चाहिए।
ये मामला उठाएगी। सर, एक आखिर में मुख्तसरन अगर बता दें कि ये जो हाल ही में ईरान के हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप के जो बयानात थे या जो सूरत हाल थी, आप देख रहे हैं कि वो मामला जो है हल हो गया है, या आप समझते हैं कि भी खामोशी है, या एक मरतबा फिर खुदा न खास्ता ऐसी कोई सूरत हाल पैदा हो सकती है? देखिए, ये जो एहतजाज ईरान में हुआ है, ये 1999 में भी हुआ, फिर 2007 में, 2009 में, 2017 में, 2022 में। ये इस वजह से है कि ईरान की जो इक्तिसाद है वो बड़ी सख्त दबाव में है। वो दबाव आया है अमेरिका की तरफ से, जो सैंक्शंस लगी हुई हैं ईरान पर, उनकी वजह से। चुनांचे जब तक वो दबाव नहीं उठता या कोई और बहुत बड़ा कदम नहीं उठाया जाता ईरान की इक्तिसाद में, वहाँ पे ये मसाइल होते रहेंगे। तो ईरान की हुकूमत को एक तरफ दाखिली तौर पर कोई ना कोई इस किस्म के काम करने चाहिए, क्योंकि ये वरना ये प्रोटेस्ट दोबारा आ सकती है। दूसरा, ये उनके साथ हल निकल सकता है कि ये जो आजकल एक ट्रेंड चला है कि दुनिया में जो सारी तजारत डॉलर में होती है, उसकी बजाय अगर दूसरी करेंसीज में हो जाए तो भी ईरान के ऊपर दबाव जो है वो कम हो सकता है। तो मुमकिन है कि अगला आने वाले इस माहो साल में कुछ इस किस्म का वाक़या आ जाए। बहरहाल अभी ये प्रोटेस्ट जो है वो मुलतवी हुई है, मेरे ख्याल में ख़त्म नहीं हुई, और इस दफ़ा ज़्यादा इसलिए हो गई थी क्योंकि बाहर के जो एलिमेंट्स थे, खुसूसन इसराइल की मोसाद जो इंटेलिजेंस एजेंसी के लोग उसमें शामिल हो गए, उस वजह से ये बहुत मामला बिगड़ गया। वरना इतना शायद नहीं बिगड़ता था, ईरान की हुकूमत उनके ऊपर पहले भी काबू पा लेती थी। लेकिन इस दफ़ा जो करेंसी इतनी डेवैल्यूएशन हुई है, इस वजह से मेरे ख्याल में ईरान की हुकूमत को कोई बहुत बड़े बड़े इकदामात दाखिली तौर पर करने पड़ेंगे ताकि ये दोबारा ये मसला उनके लिए दोबारा ना उठे। चलें, ठीक है। एजाज साहब, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच टाइम निकालने के लिए। नाज़रीन, एजाज साहब की गुफ्तगू सुनी, गाज़ा के हवाले से जो बोर्ड ऑफ पीस है उस हवाले से हमने गुफ्तगू की, और हाल ही में जो अमेरिका का वीज़ों के हवाले से फैसला सामने आया है उस हवाले से भी एजाज साहब ने अपनी राय का इजहार किया। अब देखेंगे इस मामले पर आने वाले दिनों में क्या पेशरफ सामने आती है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।